क्रॉस हुई, आप क्या समझते हैं? मैं समझता हूँ कि आप फिजिकली आप हो जाते हैं तो मुश्किल फिजिकल असॉल्ट जो हुआ है ये इसकी डायरेक्शन क्या पीटीआई की जानिब से दी गई थी सर? इसकी डायरेक्शन पीटीआई की जानिब से दी गई थी सर? मुझे इसका एक मिनट तहरीक इंसाफ छोड़ने वाले आमिर कियानी जो कि इमरान खान साहब के दरीना साथी हैं, 1996 से लेके ये इमरान खान साहब के साथ मुंसलिक हैं, बड़ी गहरी दोस्ती थी, पार्टी को बहुत ज़्यादा फ़ंड दिया, लेकिन आज एकदम से आके उन्होंने पार्टी छोड़ दी। इसकी वजूहात बहुत वाज़ेह हैं और आज जब हमने उनका इंटरव्यू किया प्रेस क्लब में, वो आए थे अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि रिपोर्ट नहीं हुई, वो हम आपको इस व्लॉग में बताने की कोशिश करेंगे। दूसरा, मैं ये तमाम चीज़ें वो इंटरव्यू जो है आपके सामने रखूं, इससे पहले मैं एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूं आपको। इमरान खान साहब का खिताब आज जो है वो टेलीविज़न पे नहीं दिखाया गया, इवन बोल और ARY न्यूज़ भी इस खिताब को नहीं दिखा रहे थे, और इस खिताब को सिर्फ यूट्यूब पे दिखाया गया, लेकिन यूट्यूब की लाइव स्ट्रीमिंग भी बंद कर दी गई बाद में। तो इमरान खान साहब ने 2-3 बातें बड़ी अहम की हैं जो कि अभी तक लोगों तक नहीं पहुंची हैं। वो बातें क्या हैं वो भी इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। मैं फिर से आपसे गुजारिश करूंगा, अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें काइंडली, कि जो भी लेटेस्ट इंटरव्यू होता है मेरी कोशिश होती है मैं अपने यूट्यूब चैनल पे पहले डालूं। और हम जो टीवी पे बात नहीं कर सकते, GTV पे वैसे शो भी करता हूं, लेकिन जो टीवी पे बात नहीं कर सकते वो हम बातें फिर सोशल मीडिया पे जो आपको इनसाइड स्टोरीज हैं वो देते हैं। नाज़रीन, सबसे हैरानगी की बात ये है कि एकदम से PTI के लोग जिस तरह से पार्टी छोड़ना शुरू हो गए हैं, इस सारे मामले में सिर्फ रीज़न जो आपको बता रहा हूँ मैं वो एक है, और वो एक रीज़न ये है 9 मई का अटैक। 9 मई के अटैक को फ़ौज ने बहुत पर्सनल लिया है। जिस तरह से कोर कमांडर हाउस जलाया गया, उनका घर जलाया गया, जिस तरह से फ़ौजी तनसीबात पर हमले हुए, इसके बारे में लाइन ऑफ एक्शन बड़ा क्लैरिटी के साथ फ़ौज में है राइट नाउ। वी आर फुली अवेयर कि अगर वायलेंस की तरफ इंसाइटमेंट होती है इन केस ऑफ इमरान खान अरेस्ट, तो हमने पहले ही इसका बंदोबस्त करके रखना। ये जो सारी कार्रवाई आप देख रहे हैं ये उसी का शाखसाना है। अब मैं आपको ये बता दूं, इमरान खान साहब ने जो बातें की, इमरान खान साहब ने कहा कि ये जो मामला हुआ है ना 9 मई वाला, इसमें हम जुडिशल कमीशन बनाने जा रहे हैं। उन्होंने कहा मैं लाहौर की हाई कोर्ट जा रहा हूँ और इस पर जुडिशल कमीशन बनाएंगे, और जुडिशल कमीशन पे जो भी करेगा, चाहे वो PTI की कारकुनान हो, XYZ हो, लेकिन उन्होंने कहा कि हमारे कारकुनान नहीं है। उन्होंने कहा कि वो नामालूम अफराद हैं जो कि आगे थे कोर कमांडर हाउस जलाने के मामले पर, और वहाँ से सिक्योरिटी कहाँ गई। ये सवालात इमरान खान साहब की जानिब से खड़े किए गए हैं। और फिर साथ उन्होंने ये भी बात की है कि ये तमाम मामला जब हो रहा था तो जो आप नादरा से उन लोगों को वेरीफाई कर लें, आपके पास टेक्नोलॉजी है, और फिर बताएं कि ये तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं या नहीं। उन्होंने कहा हमारे पास सबूत मौजूद हैं कि वो तहरीक इंसाफ के कारकुनान नहीं थे। इमरान खान साहब की आज टोन कंपैरेटिवली डाउन थी। वो कहते हैं मुझे पता है कि मेरे खिलाफ लोगों को उकसाया भी जा रहा है। इमरान खान साहब कहते हैं कि मेरी अपनी पार्टी के लोगों को पार्टी छोड़ने पर मजबूर भी किया जा रहा है, लेकिन जो है मैं डटा हुआ हूँ। इमरान खान साहब ने कहा कि ये जो साजिश की गई है फ़ौज को एक सबसे बड़ी पार्टी के सामने ला के खड़ी करने की, ये साजिश बेसिकली जो है वो की गई है PDM की जानिब से, और ये चाहते हैं। आमिर कियानी साहब की मैं ऑफ द रिकॉर्ड जो बातें उनसे हुई वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, आमिर कियानी वो शख्स हैं जिन्होंने पार्टी को बहुत सपोर्ट किया। आमिर कियानी ने एक वक्त में अपना घर बेच के भी पार्टी को पैसे दिए। आमिर कियानी ने कहा कि 4.5 करोड़ रुपए मेरी अपनी कैंपेन पे लगे थे जब मैंने MNA का इलेक्शन लड़ा था। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म जब लड़ता है, वज़ीर आज़म की सीट के लिए कोई बंदा, तो उसका 1 अरब रुपए लगता है। तो आप सोच लें कि कितने पैसे लगते हैं, और मैंने पार्टी को बहुत फंड खिलाया है। आमिर कियानी ने ये खुल कर कहा। साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैंने पार्टी को फंड तो खिलाया है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पार्टी के अंदर अभी कुछ ऐसे लोग मौजूद हैं जो इमरान खान साहब को गलत मशवरे देते हैं। वो लोग जज्बाती हैं, वो इमरान खान साहब को उकसाते हैं, और उसके बाद फिर जो है इमरान खान साहब उस पर अमल करते हैं। लेकिन लीडर ऐसा होना चाहिए जो कि लोगों के उकसाने पर ना आए और अपने मर्जी से अमल करे। वो जानता हो कि मैंने लोगों में नहीं खड़े होना, मैंने आई हैव टू स्टैंड टॉल, मैंने इन लोगों के दरमियान नहीं खड़े होना। एक और बात जो उन्होंने इंपॉर्टेंट की वो मैं आपको बता देता हूं। वो उन्होंने बात इंपॉर्टेंट ये की कि
عوامی سپورٹ نہ ہوتی ابھی تحریک انصاف کے ساتھ تو 90% ایسے لوگ ہیں جو عمران خان صاحب کو چھوڑ چکے ہوتے. اب چونکہ عوامی سپورٹ حاصل ہے اس وجہ سے جو عمران خان صاحب کے ساتھ لوگ ہیں ان کا چھوڑنا بڑا مشکل ہے. خان صاحب کو میں اپنی بات کر رہا ہوں, میں نے اس وجہ سے چھوڑ دی کہ میرا خاندان ہے, میرے خاندان میں آرمی آفیسرز ہیں, جب تک ہاتھ نہیں اٹھا تھا تب تک سب ٹھیک تھا. اب ہاتھ اٹھ چکا ہے اور انہوں نے حملہ کیا ہے ملٹری پہ, تو اب لہٰذا میں اس پارٹی میں نہیں رہ سکتا, کوئی گنجائش نہیں بنتی, اور میں اسی وجہ سے سیاست کو ہی خیر آباد کہہ رہا ہوں. یہ عامر کیانی کے الفاظ ہے. عامر کیانی کا جو باقی کا انٹرویو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, وہ آپ اسے دیکھ لیں, آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ وہ جو باتیں کر رہے ہیں, جو چیزیں کہہ رہے ہیں, ان سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پریشر بھی بہت زیادہ تھا عامر کیانی کے, پھر پرسنل تعلقات بھی بہت تھے, اور عامر کیانی سے وہ بات بھی ہوئی کہ آپ نے جب خود وزیر تھے تو آپ نے جو دوائیاں ہیں ان سے لاکھوں روپے کمائے ہیں ان کے کانٹریکٹس دے کے, تو انہوں نے کہا کہ اس ٹائم پہ کیوں نہیں جو ہے یہ معاملہ کلیئر کیا گیا, یہ اب آ کے کیوں پوچھ رہے ہیں. تو ان سے پوچھا گیا کہ اس ٹائم پہ بھی یہ خبر چلی تھی. انہوں نے کہا کہ اگر کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے, یہ حقیقت نہیں ہے, تو وہ میرے سامنے لے آئے تو ہم اس پر بیٹھ جاتے ہیں, اور میں بالکل اس پر مکالمہ کرنے کے لیے تیار. ناظرین, عامر کیانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عامر کیانی صاحب, مجھے یہ بتائیں گے کہ جو پرائمری ریزن ہے آپ کے چھوڑنے کی, وہ پرائمری ریزن کیا ہے؟ آنیسٹلی بتا رہا ہوں, میں آپ کو سچ کہہ رہا ہوں کہ میری فیملی ہے جو ساری فوج ریلیٹڈ ہے, تو سوری کیا نام اس کنٹرول جائے. اچھا, تو وہ پرائمری ریزن یہی ہے. دیکھیں انسان, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا, رشتوں کی بڑی اہمیت ہوتی ہے. میرے ان سے بڑے پرانے, میرے کالج میٹس, میرے کزنس, میرے دادا سارے فوج کے لوگ ہیں, کیسے کر سکتے. تو عمران خان تو سر یہ کافی عرصے سے نہیں کر رہے, نہیں عرصے سے نہیں, فوج کے خلاف تو ریڈ لائن کہاں کراس ہوئی, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ فزیکلی آپ ہو جاتے ہیں تو مشکل فزیکل اسالٹ جو ہوا ہے یہ اس کی ڈائریکشن کیا پی ٹی آئی کی جانب سے دی گئی تھی سر؟ اس کی ڈائریکشن پی ٹی آئی کی جانب سے دی گئی تھی سر؟ مجھے اس کا ایک منٹ, اس کی اہمیت جو ہے نا وہ سب کو پتہ ہونا چاہیے. دنیا میں جہاں جہاں ملکوں میں تباہی آئی ہے وہاں سب سے پہلے فوج کو تباہ کیا گیا. تو میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں یہ اس حد تک جانا چاہیے. لیکن میں آپ کو یہ کہوں گا کہ سیاسی ہارزن پہ نا آپ سیاست کو سیاسی طور پہ بات چیت پر, ٹیبل پر حل کریں. اس کی ریزن یہ ہے کہ جنگیں ہوتی ہیں, لاکھوں لوگ مر بھی جائیں, تو پھر بھی اینڈ آف دا ڈے آپ نے ٹیبل پہ آنا ہوتا ہے. تو وائی ناٹ کہ آپ ٹیبل پہ اپنے جو آپ کے اوپوننٹس ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں. حالانکہ میں آپ کو بتا پی ٹی ایم میں تو سیاست چھوڑ دیا تو میرا تو انٹرسٹ بھی نہیں ہے, لیکن فار بیٹرمنٹ آف دا کنٹری میں سمجھتا ہوں کہ بیٹھتے ہیں. آپ کے اوپر ادویات کے حوالے سے بھی الزام لگا کہ بیرون ملک آپ نے جائیداد بنا لی ہے, اور ایک ملک کا نام بھی لیا گیا کہ شاید یو اے میں آپ نے وہاں پیسے لیے. کیا اس حوالے سے کیا حقائق ہے, اور کیا بیرون ملک آپ کی جائیداد میں؟ دیکھیں جی, مسئلہ یہ ہے کہ میں سب کو, اپنی جماعت کو بھی, پی ڈی ایم کو بھی, اور اداروں کو بھی, کوئی بندہ بھی, ان کو پوری اجازت ہے مجھ سے, بلکہ پاور آف اٹارنی لے دیں. دنیا میں جو ملک وہ چیک کرنا چاہتے ہیں مجھ سے پاور اٹارنی لے لیں, اور پاور اٹارنی لے لیں, اور پاور اٹارنی پہ ان کو اختیار دوں گا کہ وہاں کے کوئی بھی ادارہ ہے وہاں جا کے وہ انکوائری کر لیں. اللہ کا کرم ہے کہ میری باہر ایک ٹکے کی جائیداد نہیں ہے. پاکستان میں اللہ کا میرے پہ احسان ہے, میرے باپ دادا کی مہربانی ہے, لیکن اس میں بھی آپ کو پارٹی کے دوران جو ہوا. لیکن باقی جو باہر کی بات ہے وہ ایسا کوئی سین ہی نہیں ہے. اچھا, اب کیا تحریک انصاف کے اوپر ایک حلقہ کہہ رہے ہیں کہ شاید ایسے معاملات ہو رہے ہیں جیسے حکومت نے, رانا ثناءاللہ نے اعلان کیا تھا کہ ہم پابندی بھی لگا سکتے ہیں, ایسا انڈیا بھی مل رہا ہے, کیا پابندی لگ سکتی ہے؟ یہ پارٹیاں پابندیوں سے نہیں ختم ہوتی, پارٹیاں پابندیوں سے نہیں ختم ہوا کرتی. آپ کو اس کے لیے نیگوسیشنز کرنی پڑیں گی, بیٹھنا پڑے گا, اور ان سب جماعتوں کو بما شمول پی ٹی آئی کے بیٹھ کے اپنے مسائل حل کرنے پڑیں گے. لیکن سیاسی میدان میں اس سے میں نہیں سمجھتا, میں چھوٹا آدمی ہوں, خان سے بڑے لیڈر ہیں, میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ چیزیں افراتفری سے حل ہوتی ہیں. یہ حل ہوں گی ایمیکیبلی بیٹھ کے سیاسی میدان میں, سیاسی ٹیبل پر بیٹھ کے حل کریں. آخری کیا یہ فیصلہ عجلت نہیں یا دباؤ میں تو نہیں کیا؟ بنیادی طور پہ چھوڑنے کی وجہ کیا ہے؟ کیا عمران خان کے گرد جو لوگ ہیں ان میں وفا آپ کو نظر آتی ہے؟ دیکھیے, میں وفا کسی کے چیلنج نہیں کر سکتا, دل کے حال اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں جانتا. خان کے ساتھ جو لوگ ہیں بالکل وفاداری کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کے ساتھ ان کی ٹیم ہے. ہم نے سمجھا کہ ہم ریڈنڈنٹ ہو گئے ہیں,
शायद हमारी वो में भी वो वैल्यू भी नहीं रही। तो एक तो ये वजह थी, लेकिन बेसिक वजह मैं आपको बड़े दिल की गहराई से बता रहा हूँ कि मैंने जैसे आपको पहले भी अंदर ये कहा कि मैं फर्म बिलीवर हूँ कि जो हमारी फ़ौज है हमें जो है ना उसकी मजबूती के लिए काम करना चाहिए, उसके लिए हमें उसको मजबूत करना चाहिए। आपका मुल्क अल्लाह के बाद अगर कोई उसका मुहाफ़िज़ है तो हमारी फ़ौज। अच्छा, आखिरी बात ये बताइएगा कि जो तहरीक इंसाफ के आपके हल्के के लोग हैं, कारकुन हैं, उनकी तरफ से उनके लिए क्या पैगाम है, वो जो रंजीदा हैं आपके शहर में? देखिए, हर बंदा मैच्योर है और फैसला कर सकता है। सबको ये इजाज़त है ना कि वो अपना फैसला करें। जैसे मैंने अकेला आके बैठा हूँ ना, मैंने किसी से बात नहीं की, किसी को मैंने बुलाया नहीं, किसी को मैंने कहा नहीं। वो जो समझते हैं वो जहाँ काम करते हैं। देखिए, हर बंदा इंडिपेंडेंट होता है और इसी को आज़ादी कहते हैं कि वो जो फैसला अपने लिए करें वो बेहतरीन हो। आपने कहा था इमरान खान को पॉलिसी बदलनी चाहिए, ये तहरीक इंसाफ को फ़ौज से मुतल्लिक अपने बयानिया बदलना चाहिए, क्या बयानिया होना चाहिए? नहीं, देखिए, मैं तो ये कहता हूँ आपकी फ़ौज से कोई इस किस्म का मामला होना ही नहीं चाहिए। आप सियासी बयानियाँ सियासी लोगों से बैठ के तय करें। इतनी सेचुरेशन भी चला गया ना काम, इतना ज़्यादा चला गया है कि समझ नहीं आती सच क्या और झूठ क्या, कौन किधर चला गया, कौन किधर चला गया। हमें थोड़ा सा, और साफ़ी बरादरी जो हमारे भाई हैं, मैं समझता हूँ कि ये सबसे बड़ा पैमाना है कि जिन्होंने इस चीज़ को काउंटर करना है। तो आई वुड रिक्वेस्ट कि फॉर सेक ऑफ पाकिस्तान हमें अपने हर चीज़ को तरतीब में और खानों में होना चाहिए। अच्छा, ये पार्टी को यार मैं मसला मेरा कुछ हो रहा है। मैं आपने कभी कोई आप मीडिया को मैं चैलेंज ही कर रहा था, अब भाई चैलेंज क्या करना है, लेकिन मैं इन चीज़ों में कभी पड़ा ही नहीं। मैं तो सीधा सा ग्राउंड वाला बंदा हूँ जो जिसने नॉर्थ पंजाब को ऑर्गेनाइज किया और 70% सीटें लेके दी।